पुरतपा खैर मकदम हकीम साहब। तो नाज़रीन, आगाज़ करते हैं एक वाक़े से, एक क़िस्से से, और फिर इंशाअल्लाह हकीम साहब का ताज़ा बताज़ा कलाम भी होगा आप सबकी खिदमत में पेश। अकबर बादशाह का नाम आप सबने सुना है, और अकबर के नौरत्नों में से एक अहम तरीन नाम था बीरबल का। उनके क़िस्से बड़े मशहूर हैं। अपनी हाजिर जवाबी के लिए, अपनी सूझबूझ के लिए, अपनी दानिशमंदी के लिए बीरबल का सानी नहीं था। अकबर मुख्तलिफ़ औक़ात में अक्सर आजमाइशों में मुब्तला करते रहते थे, इम्तिहानात में मुब्तला करते थे, और बीरबल जो है वो कहीं ना कहीं उसका तोड़ ज़रूर पेश कर दिया करते थे। एक बार अकबर ने सोचा कि मैं अपनी सल्तनत, अपनी ममलिकत के अक्लमंद लोगों से तो मिलता रहता हूँ, बेवकूफ़ लोगों से भी मिलना चाहिए, देखें कि बेवकूफ़ लोग होते कैसे हैं। बीरबल को बुलाया और कहा कि भाई शाम होने तक मेरी खिदमत में 6 बेवकूफ़ लोगों को पेश किया जाए। बीरबल ने सर झुकाया, आदाब बजा लाया और चल पड़े तलाश में कि देखें बेवकूफ़ लोग कहाँ से मिलेंगे। बड़ा मुश्किल था। अब बेवकूफ़ लोगों की हरकत और सकनात से तो उन्हें पहचाना जा सकता है, लेकिन शाम तक का वक्त था और उसमें 6 बेवकूफ़ों को पेश करना था। चलते जा रहे थे और सोच रहे थे कि हार तो नहीं मानूंगा, ढूंढ के ही रहूँगा। देखा कि एक शख्स तालाब में लेटा हुआ है और अपने हाथ ऊपर उठा रखे हैं। उसने पूछा कि भाई ये क्या माजरा है, तालाब में लेटे हुए क्यों हो? तो उसने कहा कि मैं अपनी बीवी के लिए कपड़ा ख़रीदने जा रहा था, लेकिन मैं तालाब में गिर गया। तो बीरबल ने कहा कि बाहर निकलो, अपने हाथों का सहारा लो और बाहर निकलो। उसने कहा कि मैंने अपनी बीवी के लिए नाप ले रखा है अपने हाथों पे, और अगर मैं अपने हाथों को पानी में डालूंगा तो ये नाप बाकी रहेगा क्या? बीरबल ने कहा मिल गया पहला बेवकूफ़। उसे कहा मैं सहारा देता हूँ, मेरे हाथों को थामो और बाहर निकलो। उसे बाहर निकाला और कहा मेरे साथ साथ चलो, लेकिन सवाल कोई ना पूछना। थोड़ी दूर आगे गया तो उसने देखा कि एक शख्स घोड़े पर सवार है और सूखी हुई घास का गट्ठर उसने अपने सर पर उठा रखा है। पूछा क्या माजरा है, तुमने इसे सर पर क्यों उठा रखा है, घोड़े की ज़ीन पे रखो। उसने कहा मेरा घोड़ा बहुत दुबला पतला है, बहुत कमज़ोर है, ये इतना वज़नी बोझ नहीं उठा सकेगा, इसीलिए मैंने घोड़े पर ना रख के अपने सर पर उठा रखा है। बीरबल ने कहा वारे किस्मत, यार तुम्हारी ही तलाश थी मुझे, आओ मेरे साथ चलो, लेकिन कोई सवाल ना पूछना। खुश था बीरबल दिल ही दिल में कि चलो 2 बेवकूफ़ तो मिले। चला जा रहा था, थोड़ा दूर आगे तो उसने देखा कि एक शख्स बहुत तेज़ी से कुछ बोलता हुआ दौड़ा जा रहा है। तो उसने उसे कहा कि रुको रुको रुको, ये इतनी तेज़ी से कहाँ भागे जा रहे हो, गिर जाओगे। उसने कहा कि आपने मेरा काम बिगाड़ दिया, मैं अपनी आवाज़ को पकड़ने के लिए उसके पीछे भागा जा रहा था, अब आपने रास्ते में रोक दिया, अब मैं अपनी आवाज़ को कैसे पकड़ूंगा। बोला कि भाई किस्मत बहुत अच्छी है मेरी, तीसरा बेवकूफ़ भी मिल गया। उसे कहा कि चलो मेरे साथ। अब बीरबल जो है वो आगे आगे है, 3 बेवकूफ़ उसके पीछे पीछे हैं। महल के करीब पहुंचा तो देखा एक शख्स झुका हुआ कुछ ढूंढ रहा है। पूछा कि क्या कर रहे हो? बोला मेरी अंगूठी जो है महल के उस पार गिर गई है। तो बीरबल ने कहा कि उस पार गिरी है तो तुम इस पार क्या ढूंढ रहे हो? उसने कहा उस पार अंधेरा है, इस पार उजाला है, अब अपनी अंगूठी को मैं अंधेरे में तो नहीं ढूंढ सकता, उजाले में ढूंढूंगा ना। कहा कि चलो तुम्हारी अंगूठी मैं तुम्हें दिलाता हूँ। इन चारों को लेकर के बीरबल अकबर की खिदमत में पहुँचा और कहा कि भाई मैं 4 बेवकूफ़ों को लेकर आया हूँ बादशाह सलामत। तो कहा कि कैसे बेवकूफ़ है ये, कैसे पहचाना तुमने? बीरबल ने सारी कहानी सुनाई, सारा किस्सा सुनाया। तो बादशाह ने कहा कि मैंने तुम्हें 6 बेवकूफ़ कहा था लाने के लिए हमारी खिदमत में पेश करो, तुम 4 को ही लेकर आए हो। बीरबल ने कहा कि अगर जान की अमान पाऊँ तो कुछ अर्ज़ करूँ। बादशाह ने कहा, अकबर ने कहा कि हाँ कहो। कहा कि 4 बेवकूफ़ तो ये हैं, 5वें आप हैं, 6ठा मैं हूँ। आपने एक अहमकाना सी ख्वाहिश का इजहार किया तो आप भी बेवकूफ़ हैं, और मैं भी बेवकूफ़ हूँ कि मैं इस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए चल पड़ा। आज हमने जो एक दिन हमारी ज़िंदगी में था, बहुत कीमती है ये वक्त, सोने से भी ज़्यादा अनमोल, वो इस छोटी सी बेवकूफ़ाना या अहमकाना ख्वाहिश को पूरा करने में सर्व कर दिया। तो अकबर लाजवाब हो गया और बीरबल की जो हाजिर जवाबी थी या उसकी दानिशमंदी थी वो एक बार फिर बाजी ले गई। तो वक्त बहुत कीमती है, इसकी अहमियत को हम पहचानते नहीं हैं। एक दिन क्या, ये समझिए कि हमारी ज़िंदगी का 1 साल ज़ाया हो जाता है अगर हमने उसे बर्बाद कर दिया। तो लम्हे को कम नहीं समझना चाहिए, लम्हा गुजर गया तो सदियाँ बीत जाती हैं, सदियाँ समझिए गुजर गई। तो वक्त अनमोल है, इसकी कदर करनी चाहिए। अब चलते हैं हम हकीम साहब के पास और उनसे जानते हैं कि इस छोटे से क़िस्से में हमारे लिए क्या सबक पोशीदा है, या उनका जो शायराना इजहार ख्याल है उसे आज उन्होंने किस कालिब में ढाल कर पेश किया है। देखिए, बेवकूफ़ों से ही अक्लमंद और दानिश्वरों की इज्जत है, और हर तरह के लोग अल्लाह ने बनाए हैं, और हर दिमाग मुनफरिद है, मुख्तलिफ है।
ہر چہرہ یہاں تک کہ ہر ہاتھ کی لکیریں سب کچھ الگ بنایا ہے. دیکھنے میں سب ایک سا لگتا ہے. اور اللہ کی مصلحت ہے کہ کچھ لوگوں کو کم دماغ دے کر ان سے کام لیتا ہے, کچھ لوگوں کو زیادہ دماغ دے کر ان سے کام لیتا ہے. بہرحال عقل ایک بڑی چیز ہے لیکن قسمت سے بہت چھوٹی ہے. بے شک, بالکل حکیم صاحب. غزل کا مطلب پیش کر دوں. ارشاد عنایت. بڑی مشکل سے آیا اس کو غم سے مطمئن رہنا. بڑی مشکل سے آیا مشکل سے آیا اس کو غم سے مطمئن رہنا. میرے مالک تو میری چشم نم سے مطمئن رہنا. بہت عمدہ. میرے مالک تو میری چشم نم سے مطمئن رہنا, اور رکھے جس حال میں اس حال میں مشکور ہو جاؤں. بے شک. رکھے جس حال میں اس حال میں مشکور ہو جاؤں. مجھے بھی آ گیا تیرے کرم سے مطمئن رہنا. بہت عمدہ, لاجواب. مجھے بھی آ گیا تیرے کرم سے مطمئن رہنا. اور ہمیشہ خم کے خم پینا میسر کس کو ہوتا ہے. ہمیشہ خم کے خم پینا میسر کس کو ہوتا ہے. اگر تشنا رکھے ساقی بھرم سے مطمئن رہنا. اگر تشنا رکھے ساقی بھرم سے مطمئن رہنا. اور میں جب قسمت کے پیچو خم کی بھی پرواہ نہیں کرتا. میں اب قسمت کے پیچو خم کی بھی پرواہ نہیں کرتا. میں اب قسمت کے پیچو خم کی بھی پرواہ نہیں کرتا. مجھے اب آ گیا زلفوں کے خم سے مطمئن رہنا. مجھے اب آ گیا زلفوں کے خم سے مطمئن رہنا. اور مقتے کا شعر ہے, تبسم بانٹنے والا ہوں تنہائی میں روتا ہوں. تبسم بانٹنے والا ہوں تنہائی میں روتا ہوں. ضروری طور ہے دیدائے نم سے مطمئن رہنا. ضروری ہے دیدائے نم سے مطمئن رہنا. بہت شکریہ. بہت عمدہ حکیم صاحب, بہت عمدہ. ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کے زور قلم کو اور فزوں تر کرے اور اس میں اضافہ کرے. 2 کالرز منتظر ہیں آپ سے گفتگو کے. آئیے پہلے ہم شبانہ سے بات کرتے ہیں, پھر سمینہ صاحبہ. سمینہ تھوڑا سا انتظار. شبانہ صاحبہ سوال بتائیے. ہلو جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حکیم صاحب کا میرا کافی دن میں پہلی بار آج نمبر لگا ہے, اور میں کتنی خوش ہوں, بہت زیادہ. میں نے کافی دوا حکیم صاحب کی کھائی ہے, منگاتی رہتی ہوں سن کے, دیکھ کے. ہر ٹائم میں حکیم صاحب کا پروگرام دیکھتی ہوں, اور پتہ نہیں کیوں اسی ٹائم بیٹھ جاؤں گی دیکھنے, چاہے کتنا ہی کام ہو کچھ بھی ہو. حکیم صاحب میرے شوگر بھی ہے, اور میری ہارٹ بیٹ بھی بہت بڑھتی ہے, اور بی پی بھی رہتا ہے, اور پیٹ بہت بڑا ہے جیسے شریر سے زیادہ. تو میں نے آپ کا نمک زیتون بھی ابھی منگایا ہے, سرکہ بھی آپ کا لے رہی ہوں. آرام تو ہے لیکن اس پیٹ سے بہت ٹائٹ بھی بہت رہتا ہے, اور بڑا بھی ہے کافی. تو حکیم صاحب اس کا کچھ بتائیں. ضرور بتائیں گے. تھوڑا سا انتظار. سمینہ صاحبہ آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کو حکیم صاحب کو بہت بہت سلام. جی وعلیکم آپ السلام. لوگ کتنی گفتگو اتنی اچھی لگتی ہے سننے میں, آج فون لگ گیا بہت مشکل سے. جی ہلو, ہمارے نا پیر صاحب کی ایک ناز شریف کا ایک لائن ہے, میں بولنا چاہتی ہوں, 2 سوال ہے میرے. جی بتائیے. جی. کیا نہیں ہے جہاں میں حبیبی خدا, چاند تارے بھی ہے گل گئے گل بھی ہے, لیکن امت کے حصے میں ہے آج کل ذلتوں بے کسی پاکائے رنج و غم. ذلتوں بے کسی پاکائے رنج و غم. مطلب ہر چیز ہے لیکن اپنی کرنی سے محروم رحمت ہے. اپنی کرنی سے محروم رحمت ہے, رحمت ہے. اب ہر گھڑی مبتلائے مصیبت ہے سب. ہر گھڑی مبتلائے مصیبت ہے سب. کیا نہیں ہے جہاں میں حبیب خدا, چاند تارے بھی ہے گلچائے گل بھی ہے, لیکن امت کے حصے میں ہے آج کل ذلتوں بے کسی پاکائے رنج و غم.
हमारे पीर साहब का खुद का लिखा हुआ 90 साल की उम्र थी, 2 साल पहले उनका इंतकाल हुआ। माशाल्लाह इतने मुस्तकी थे, इतना अच्छा लिखते थे, हम उनके मुरीद थे और हमेशा दुआ में याद रखते हैं आप लोग को। बहुत उम्दा कलाम बहन, बहुत उम्दा कलाम। सवाल भी बता दीजिए, 2 सवाल का जिक्र किया है आपने। जी जी, मेरा हमारी दवाई चालू है हकीम साहब से। हाँ। गोंद पिया और ये मोरिंगा गोंद, और अभी जैतून का नमक भी मंगाए हैं और वो भी मंगाए हैं, क्या बोलते कलुंजी का नमक, और ये और एक चिलगोजा गोंद है ना ताकत के लिए, वो भी मंगाए हैं। तो माशाल्लाह अभी ठीक है, पहले से तो आराम है। खाली ये पूछना था, जो सफीस्तान बताते हैं और उन्नार और तीनों चीज जो बताते हैं, उसमें जो बीज रहते हैं तो वो निकाल लेना चाहिए पीसने के टाइम में, तीनों चीज है। और वो क्या बोलते वो ना पीसने के बाद सिगरेट हो जाता है, बोल जो रहता है ना बीज जैसा, वो सिगरेट क्यों हो जाता है? सुखा के पीसने के बाद जो सिगरेट हो जाता है, तो उसके लिए क्या करना चाहिए? उसके पत्ते या रोल लेके पीसना चाहिए या कुछ और साथ में? बेहतर बेहतर जी हकीम साहब। देखिए, एक तो उन्नाब की गुठली निकालना लाजिम है। उन्नाब वो एक बेर जैसा, बेर नुमा बल्कि बेर ही है वो, उसमें गुठली होती है बहुत बारीक सी, ईरानी बेर होता है। इससे गुठली निकाल दें और सफिस्तान को ऐसे ही पीस लें या पाउडर बना लें। और ये जो गौन मोरिंगा सफ़ेद है, ये सुखाना पड़ेगा, कभी कभी नमी ले लेता है ये, तो नरम सा हो जाता है। तो इसको सुखा के फिर तोड़ें हल्का हल्का, और फिर ग्राइंडर में डालेंगे तो बिल्कुल पाउडर हो जाता है। और मॉइस्चर ले लेता है ये बरसात में। तो वो हीटर होता है ना, रूम हीटर, उसके आगे ज़रा सी देर रख दो तो ये खूब हो जाता है। तोड़ के रख दें तो जल्दी से खुश्क हो जाता है और आपको फ़ायदा है। ये अल्लाह का बड़ा एहसान है और कौनसिया से लोगों को फ़ायदा मुमकिन होता है इस नुस्खे से भी। और शुगर पेशेंट अपनी अद्वियात के साथ हमारी अद्वियात लें तो इंशाल्लाह सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकते हैं। जी, शबाना साहिबा ने भी डायबिटीज़ का जिक्र किया था, तो उसके बारे में तो आपने बता दिया। मसला ये है कि उनकी हार्ट बीट्स बढ़ जाती हैं, उनको ब्लड प्रेशर भी है, पेट काफ़ी बढ़ गया है, जिसकी वजह से जाहिर सी बात है कि एक इजाफी बोझ महसूस होता है। उसे कैसे कम करें? देखिए, जो सिरका लेते हैं शबाना, वो सिरका लें और उसमें एक चुटकी खाने का सोडा डाल दें, नमक जैतून एक चुटकी डाल दें, तब इस्तेमाल करें दिन में 1 दफ़ा या 2 दफ़ा। और जैसे धनिया है, धनिया खाया करें 1 चम्मच दिन में 1 बार या 2 बार। ये बहुत मुफीद चीज़ है, ये भी पेट के अफखरात को और गैसेस को, कब्ज़ को दूर करता है। और डाइट थोड़ी कंट्रोल कर लें, जैसे 4 रोटी खाते हैं तो 2 रोटी खाया करें, चाहे 3-4 घंटे बाद फिर 2 रोटी खा लें। डायबिटिक आदमी अगर ऐसा करें तो उनको खुराक तो उतनी ही पहुंच जाएगी पेट में, लेकिन वक्फे वक्फे से खाना बेहतर है डायबिटिक के लिए। और गर्म पानी पीना बेहतर है 5 बार कम से कम, और 1 घंटा पैदल चलना भी बहुत फ़ायदेमंद आम आदमी को भी होता है, डायबिटिक को और ज़्यादा। जी, खुशनुमा थोड़ा सा इंतज़ार, नाहिद साहब से बात कर लें। जी बताइए नाहिद, क्या सवाल है आपका? जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ठीक खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह व शुक्रुलिल्लाह। अल्लाह ताला आप लोगों को सलाम रखे, परवरदिगार आमीन आप लोग हमेशा ऐसे ही खुश रहो। आमीन सुम्मा आमीन। खैर का ये मामला अल्लाह आपके साथ भी फरमाए। जी बहन बताएं, क्या सवाल है? दादी, मेरा ये सवाल है कि हम बहुत ज्यादा परेशान हैं, मेरे पैर में बहुत ज्यादा दिक्कत आ रही है, एक पैर में चल भी नहीं पा रहे हैं। जी, किस तरह की दुश्वारी है, तकलीफ है, दर्द है, नसों में खिंचाव है, सूजन है, क्या कुछ बताएं? घुटने में दर्द है, घुटने में दर्द है बहुत ही ज्यादा। हाँ, बोन किया मंगवाया था हमने जी, तो वो यूज किया हमने, तो उससे कोई फायदा नहीं हुआ अभी। तो फिर हमने मतलब अंग्रेजी दवा लेना शुरू की, तो मतलब एक्सरा करवाया तो गैप बताया कि गैप आ गया है। ठीक, थोड़ा सा इंतजार। कितने दिन से ले रहे हैं? कितने दिन से गौनसिया लिया इन्होंने? नाहिद साहब, कितने दिन हो गए आपको गोंसिया इस्तेमाल करते हुए? तो लगभग हो गए 15 दिन हो गए।
15 दिन, जी सिर्फ 15 दिन, ठीक है। खुशनुमा साहब आप बताइए आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम जी। बाजी मेरा ये सवाल है, तकरीबन मेरे 5-6 महीने से मेरे हाथ में जो सर पर मैं छू लेती हूँ तो मेरे महल में दाने हाथ में निकल आते हैं, बाद में खुजली होने लगती है, खाल सूखने लगती है। कम से कम 5 महीने अगर मैं गिलफ्ट पहन के काम कर रहे हैं, जरा से भी मेरे हाथ में अगर सरफ लग जाता है तो खुजली और महल में दाने निकल आते हैं। दवा भी खा रहे लेकिन कोई फायदा नहीं है। डॉक्टर साहब मेरे घर में और भी 2 लेडीज हैं, उनके दांत है, दवा तो खा लिया लेकिन दांत तो चले गए, लेकिन उसमें खुजली नहीं जा रही है। बहुत परेशान है, हाथ की दिक्कत से तो बहुत परेशान है। इनकी पूरी बात आप तक पहुंची है हकीम साहब? जी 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 बेहतर, जी रहनुमाई फरमा दीजिए। अच्छा देखिए, किसी को भी खुजली हो, बेचैनी हो और पित्ती उछल आए, दाने दाने निकल आए, वहां से हो, इन सब चर्म रोग जिन्हें कहते हैं, जिल्दी इमराज, तो उनके लिए एक अच्छा नुस्खा है जो बड़ा काम करता है। ये अलसी को हल्का सा भून कर, ज्यादा नहीं भूनना, हल्का सा भून कर पाउडर बना लें। और देखिए एक चुटकी लेना है खाने का सोडा, जो मीठा सोडा किचन में इस्तेमाल होता है, वो 2 गिलास पानी में डालें, एक चुटकी खाने का सोडा और एक चुटकी नमक जैतून इसमें डालें, 2 गिलास पानी में मिक्स कर लें। और 1 चम्मच या आधा चम्मच अलसी खाएं जो आपने हल्का सा भूनकर पाउडर बनाया है, और ये 2 गिलास पानी पी लिया करें। इससे हमारे जिल्दी इमराज में फायदा होना मुमकिन है। जी, अब घुटने में तकलीफ है नाहिद साहिबा को, डॉक्टर ने बताया है कि गैप आ गया है, वो क्या करें? हाँ मोहतरमा, देखिए 15 दिन काफी नहीं है। एक तो गौन से आप छोड़े नहीं, और मुमकिन है आपका दर्द बढ़ गया हो। 100 में 2 लोगों का दर्द बढ़ जाता है। तो न तो मेरी नज़र में ना तो गैप आता है और ना गैस आती है। गैस घुटने में कैसे आएगी, रास्ता ही नहीं है गैस आने का। तो कभी ऐसा नहीं होता। बस 2-3 बातें आप मेरी मान लें। जितना गौनसिया आपके पास है उसे खर्च कर लें, आधा ग्राम 2 बार खाने के बाद। आप डॉक्टर की दवा भी लेना चाहें तो साथ में ले सकते हैं। वो दर्द की दवा खा रहे हैं और ये मरज की दवा है, तो इसमें बहुत अच्छा है अगर आप दर्द की दवा 5-10 दिन इसके साथ में लें। और इसमें हिदायत ज़्यादा काम करेगी, दवा भी काम करेगी। तो हिदायत यह है कि ख़वातीन और हम लोगों में ज़्यादातर वेस्टर्न टॉयलेट नहीं होता, जो मगरिबी तहजीब का टॉयलेट होता है, वेस्टर्न टॉयलेट या कुर्सी वाला शौचालय समझ लीजिए। ये अगर आपके घर में नहीं है तो आपको कोई अच्छा नहीं कर सकता, वो लगवा लीजिए सबसे पहले। और झाड़ू पोंछा बिल्कुल नहीं करें, किचन में खड़े होकर काम कर सकते हैं। और जो गौन से आपके पास है, इसमें अल्लाह ने बड़ी शिफा रखी है, लेकिन सब्र वालों के लिए। इसे ख़त्म कर लीजिए, आधा ग्राम 2 बार खाकर खाने के बाद इंशाअल्लाह शिफा मुमकिन है। इंशाअल्लाह। प्रयागराज से फिरदौस हैं, लेकिन फिरदौस से पहले राबिया हैं फोन लाइन पर गोंडा से। जी बताइए राबिया साहब, क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी हमारे शरीर पे ना थोड़ा सा वो हाथ में जी टीवी की आवाज बंद कर दीजिए राबिया, थोड़ी देर के लिए म्यूट कर दीजिए। जी आपको हाथ में परेशानी है, परेशानी क्या है? हेलो जी राबिया साहब बताइए, आपको हाथ में क्या मसला है? जी हमारे हाथ में दाग हो गया है और शरीर में भी कहीं कहीं हो गया है, तो उसका कोई इलाज? ठीक, थोड़ा सा इंतजार। फिरदौस साहब आप बताइए, आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम दोनों लोग से मेरा। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मेरा 3 सवाल है मैम। पहला है कि हमको शुगर है 5-6 महीना से शुगर है, तो हमको जो है किसी वक्त बहुत ज्यादा कमजोरी लगने लगती है, जैसे लगता है हमको क्या हुआ है, हमें कुछ नहीं समझ में आता। ठीक। दूसरा सवाल मेरा ये है कि मेरा बच्चा जो है 12 साल का है, उसकी हाइट कम है, हेल्दी बहुत हो गया है वो। ठीक। तीसरा सवाल मेरा ये है कि मेरे शौहर जो है बीड़ी पीते हैं, उनको कब गिरता है, नहाते हैं तो नहाने के बाद उनके पूरे बदन में खुजली होने लगती है।
उससे वो बहुत परेशान है। ठीक है जी हकीम साहब। हाँ देखिए, कब्ज के लिए सौंफ, सौंठ, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी, ये 6 चीजें 100-100 ग्राम लेकर पाउडर बना लें और पाउडर बना के रखें। एक आता है नमक जैतून, ये एक अलग मखसूस नमक है जो जायके में नमकीन नहीं होता। इसको आप 1 चुटकी नमक 2 गिलास पानी मिक्स कर दें, आसानी से हो जाता है और ये नमकीन भी नहीं होता और ब्लड प्रेशर वाले भी इसे ले सकते हैं। इस 2 गिलास पानी से ये 1 चम्मच जो सफूफ आपने 6 चीज़ों का खुद बनाया, सौंफ, सौंठ, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी का, ये खिला दिया करें दिन में 1 बार या 2 बार। इंशाल्लाह उनकी सारी तकलीफ अच्छी होना मुमकिन है, बमे कब्ज़ के, बमे खुजली के। और बीड़ी सिगरेट की जिम्मेदारी आप पर या उन पर, छोड़ना चाहें तो छोड़ दें। वैसे शौक की चीज़ बड़ी मुश्किल से छूटती है इंशाल्लाह। और देखिए, डायबिटीज़ के लिए एक नुस्खा बड़ा कामयाब है। जैतून का या कलौंजी का सिरका 2-2 चम्मच रोज़ाना खाने के बाद पिया करें अपनी अद्वियात के साथ। मुमकिन है अभी आपको जल्दी, क्योंकि अभी तशखीस हुई है बवासीर और डायबिटीज़, और 1 घंटा पैदल चलें, 5 बार गर्म पानी पिए। अभी अगर 6 महीने से ही तशखीस हुई है तो बहुत फ़ायदा मुमकिन है जी। 12 साल का बच्चा जिसकी हाइट नहीं बढ़ रही है हकीम साहब, गोंद मोरिंगा सफ़ेद खरीद लें और आधा ग्राम सुबह, आधा ग्राम शाम पानी के साथ उन्हें दें, क्योंकि हेल्दी बहुत है वो। और भागने दौड़ने का कोई गेम रोजाना कम से कम 1 घंटा खेलें, अभी गुंजाइश है, इंशाल्लाह शिफा मुमकिन है इंशाल्लाह। रांची से सकीना साहिबा, फरमाइए बहन, क्या सवाल है आपका? हम देखिए दीदी, हम बहुत परेशान हो गए। हम 6 साल से बुखार लग रहा है, खाली जांच करा करा के हम थक गए। जांच में क्या आता है, रिपोर्ट क्या बताती है? टाइफाइड है, क्या चीज है, क्यों आता है बुखार आपको? दीदी सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। हाँ दीदी, हम बहुत परेशान हैं। हम 6 साल से हम बहुत जांच कराए, मलेरिया, टाइफाइड, हर तरह का जांच कराए, लेकिन रिपोर्ट में कुछ नहीं निकलता है। कुछ के मतलब कुछ नहीं निकलता है, लेकिन बुखार हमेशा रहता है, 24 घंटा बुखार रहता है, मलेरिया, टाइफाइड। ठीक है, देखिए आसान नुस्खा है। अलसी को हल्का सा भून लें और इसका 1 चम्मच खाना है और इसके साथ में 1 चुटकी सोडा और 1 चुटकी नमक जैतून इस्तेमाल करना है पानी में मिलाकर। ये रोजाना 1 दफ़ा अगर लिया करें तो इंशाल्लाह फ़ायदा मुमकिन है जी। सकीना साहिबा कई बरसों से, 6 साल जैसे उन्होंने बताया कि वो परेशान है, मुख्तलिफ मकामात पर तकलीफ है, दर्द है, क्या करें? हाँ देखिए, शायद वही है ना जो 15 दिन जिन्होंने तकलीफ उठाई है, 15 दिन गौनसिया लिया है। वो तो शायद नाहिद साहिबा थी। अच्छा देखिए, ये रांची से जिन्होंने लास्ट में बिल्कुल कॉल की थी, ब्रेक का टाइम हो रहा था, इसलिए उनसे कहा कि थोड़ा सा इंतजार, रहनुमाई मिलेगी इंशाल्लाह, जरूर मिलेगी। देखिए, दर्द कहीं भी हो, हाथों में, घुटनों में, मोंढों में, कमर में, स्लिप डिस्क हो, साइटिका हो, और घुटनों में दर्द हो, मस्कुलर हो, नसों में या पट्टों में हो, तो मेरे तजर्बे में एक दवा या रॉ मटेरियल कहना चाहिए, कच्ची दवा, गौनसिया नाम से एक गोंद आता है जिसको असली लेना लाजिम है। कुछ बेईमानी पे उतर आए दुकानदार, उसकी जगह एलवा देने लगे। एलवा नहीं है ये, गौनसिया एक अलग किस्म का गोंद है जो दुनिया का बेहतरीन रॉ मटेरियल है। इसको अगर आधा ग्राम 2 दफ़ा खाने के बाद पानी या दूध से इस्तेमाल हो तो किसी भी किस्म का दर्द जाना मुमकिन है। उर्फीन है अगली कॉलर हमारे साथ। अगर आपका नाम सही ले रही हूँ बहन, तो अपना सवाल बताएं। वो कॉलर जो फोन लाइन पर मौजूद है, सवाल बताइए। हेलो
جی بہن اپنا نام بتائیے. اپی جو ہے السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی اپی صرف ہم نے کل آپ سے بات کیا تھا لیکن ہمیں صرف مطلب ہمیں جو ہے دعاؤں کے لیے دعاؤں میں یاد رکھی, دعاؤں کی درخواست سے یہ بات جو ہے آپ شاید سمجھ نہیں پائی تھی یا آواز نہیں کلیئر ہو رہی تھی نا تو اس لیے سمجھ نہیں پائی تھی. آپ دوا وغیرہ تو جو بتائی تھی وہ ہم نے دیکھ لیا ہے وہ حکیم صاحب نے, لیکن ہمیں مولانا مزاز الحق صاحب سے اور آپ سے اور حکیم صاحب سے دعاؤں کی درخواست ہے اولاد کے لیے. عرفین اور نسیم ان دونوں لوگوں کے لیے دعا کر دی. بہت ہم آپ لوگوں کی بہت زیادہ احسان بن رہے ہیں. جی آپ کا سوال بھی یاد ہے, آپ کی گفتگو بھی یاد ہے. حکیم صاحب انشاءاللہ ضرور دعاؤں میں یاد رکھیں گے. تھوڑا سا اولاد کے لیے ہم نے کل کہا تھا جو جی جی یاد ہے. میرا میسج مزاج الحق صاحب تک بھی پہنچا دیا گیا, پہنچ چکا, پہنچا دیا بہن جی, پہنچا دیا. انہوں نے بھی وعدہ کیا ہے کہ انشاءاللہ ضرور دعا میں یاد رکھیں گے. شیرین ہے کشمیر سے. جی بتائیں شیرین کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور السلام علیکم حکیم صاحب. ہم شیرین بات کر رہے ہیں سری نگر سے. پہچانتے ہیں جی, ہم نے جو پرابلم پرسوں کہی تھی حکیم صاحب سے میرے بھائی کے ریلیٹڈ کہ پس ہو رہا ہے ان کے فیٹ میں, پہلے ان کے دائنے فیٹ میں ہو گیا تو پھر اس کے بعد رائٹ فیٹ میں, تو پھر جس کی وجہ سے نیل ریموو کرنا پڑا. تو مجھے ایکچولی یہ پوچھنا تھا کہ جو حکیم صاحب نے جب وہاں سے جواب دیا تو مجھے تھوڑی سی نیٹ ورکنگ پرابلم آ گئی تو پراپر سنا نہیں. تو یہ گوند چلغوزہ تھا اور السی تھی کیا؟ اور اگر میں نے صحیح سنا ہے گوند چلغوزہ تو یہ بتا دیجیے حکیم صاحب مقدار کیا ان دونوں کا لینا ہے. اور ایک سوال تھا, وہ جو میرے بھائی ہیں جن کے لیے میں یہ پوچھ رہی تھی وہ OBS ہے, ان کا وزن آلموسٹ 110-115 رہتا ہے, تو پلیز یہ بھی بتا دیجیے ان کا وزن کیسے کم ہو جائے. ٹھیک جی حکیم صاحب. ہاں دیکھیے گوند چلغوزہ صحیح آپ نے سماعت فرمایا, اور اس کی مقدار ایک چٹکی ہے بس, اس سے زیادہ 24 گھنٹے میں نہیں لینا. اور السی کی خوراک 1 چمچ, السی کو ہلکا سا بھون کر اور پاؤڈر بنا لیں, 1 چمچ السی اور 1 چٹکی یہ گوند چلغوزہ پورے 24 گھنٹے میں 1 بار. یاد رکھیں یہ کافی تیز ہوتا ہے, اور کیونکہ ان کا وزن بہت زیادہ ہے تو ان کو زیرے کا سرکہ آتا ہے 2 چمچ پلائیں 2 بار کھانے کے بعد, اور چہل قدمی کو کہیں جب وہ ٹھیک ہو جائیں 1 گھنٹہ چہل قدمی, اور گرم پانی کثرت سے پئیں. خوراک کو نصف کر لیں, آدھا کر لیں, انشاءاللہ ان کو تندرست ہونا ممکن ہے. جی حکیم صاحب, تقدیر اور تدبیر ان دونوں کی اہمیت مسلم ہے اپنی جگہ, لیکن ان کے ساتھ ایک تیسرا جو تیر بہدف نسخہ ہے وہ دعا کا ہے کسی بھی مقصد کو پانے کے لیے. تو دعا خود کی جائے اللہ سے, ماں باپ کو کہا جائے, ماں باپ بھی دعا کرتے ہی ہیں, اپنے عزیز احباب ہیں جن سے کچھ عقیدت اور محبت ہوتی ہے ان سے بھی دعا کے لیے کہا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے منوانے کے لیے, اپنا مقصد پورا کرنے کے لیے, مقصد براری کے لیے کیا کیا جائے؟ جیسے بھی انہوں نے کہا کہ آپ حکیم صاحب سے کہیں کہ وہ دعا کریں, آپ بھی دعا میں یاد رکھیں. تو سب سے پہلے تو انسان کو خود اللہ سے لو لگانی چاہیے, وہ کس طرح لگائے, اور پھر بندوں کی کس طرح سے وہ خاموش خدمت کرے یا کچھ ایسے نیکیاں ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے کہ دل سے اپنے آپ دعا نکل جائے. دیکھیے دعا ایک ہمدردی کا نام ہے, اور وہ ہمدردی اس طرف اسٹوڈیو میں بیٹھی ہے جو جیسے شگفتہ یاسمین بیٹھی ہیں, لیکن دماغ میں کہیں نہ کہیں بچوں کا تصور ہے, ارے یہ نہ کر دیا ہو کہ کھانا کھا کے گئے ہوں, ایسی نہ چھوڑ کے چلے گئے ہوں, بچے محفوظ رہیں, کہیں ایکسیڈنٹ نہ کر لیں. یہ ہمدردی ہے, یہ ایک کیمیکل پیدا ہوتا ہے دماغ میں جو ماں باپ کے ہوتا ہے بچوں کے لیے, اور بچوں کے نہیں ہوتا یا کم ہوتا ہے. جس کے بچوں کے ہو جائے, یہ کیمیکل جہاں بھی جس دماغ میں بھی پیدا ہوتا ہے وہ ایک ہمدردی کا کیمیکل ہے جو سوتے جاگتے خواب میں ہر جگہ اسی تصور میں اور اسی کی بھلائی کے لیے کبھی زبان سے نکلتا ہے, کبھی سوتے میں نکلتا ہے. اور پھر ایک کیمیکل ایسا دماغ میں پیدا ہوتا ہے کہ رب العالمین کے لیے, کہ وہ سیٹ اپ ہو جاتا ہے دماغ کا کہ مجھے اپنے کام اپنے رب سے کرانے, میں
غیر اللہ سے اپنے کام نہیں کرانا چاہتا. جس کے یہ پیدا ہو گیا اور جس کا جتنا رابطہ ہو گیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ دماغ اور دل سب جانتا ہے، پڑھتا ہے، پیدا کرتا ہے، مارتا ہے، تو یہ سلسلہ ٹوٹے نہیں، اللہ سے مانگنے کا سلسلہ ٹوٹے نہیں. اور میں تو ضد بھی کر بیٹھتا ہوں اپنے رب سے کہ اللہ تعالیٰ نہیں، تجھے تو کرنا ہی پڑے گا، تو ہی تو میرا رب ہے. اور ایک عام آدمی سے، ایک بڑے آفیسر سے آدمی کتنی عاجزی کرتا ہے کہ یہ کام کر دیجئے، یہ کر دیجئے. 100 بار بلائے گا، 100 بار نہیں ملے گا، پھر بھی وہ جاتا ہے. بس سمجھ لیجئے وہ ایک معمولی آدمی جو آپ کا نوکر ہے، ایک بڑا آفیسر آپ کا نوکر ہے، اور آپ اس سے کتنے گرگار ہیں، اس پر تو آپ کا کتنا ادھیکار ہے، آپ کے پیسے سے اس کو تنخواہ ملتی ہے، کتنا بھی بڑا آفیسر ہو. لیکن یہ جو طاقت ہے اللہ کی، اس کو محسوس کرنا، ہر وقت محسوس کرنا، یہ محسوس کرتے ہیں تو تقویٰ آ جاتا ہے. اور ایسا نہیں کہ غیر متقی کا اللہ تعالیٰ نہیں سنتا، خوب سنتا ہے اس کی بھی. لیکن ایک کام ہوتا ہے خوشامد سے، ایک ہوتا ہے حق سے. اور اللہ تعالیٰ ایسا دلوں کو جاننے والا ہے کہ اگر ہم واقعی سچے دل سے دعا کرتے ہیں، جیسے ایک خاتون نے دعا کرائی، اب آپ نے دیکھا تو میں تو رونے لگا، مجھ سے انہوں نے دعا کے لیے کہا، اور اللہ تعالیٰ سیدھا سیدھا کہہ دیا، اللہ تعالیٰ میں تو گناہگار آدمی اور یہ لوگ ایسا سمجھتے ہیں. لیکن اس نے میری بھی دعا سن لی. تو رابطہ آفیسر سے، اللہ سے، بندوں سے، کہ آپ کے دل میں کیا، یہ سب کچھ جاننے والا اللہ ہے. آپ ہونٹ ہلائیے اور پہلے اس سے جڑ جائیے. یہ نہیں کہ کوئی آپ کسی بھی دروازے پہ دستک دیں گے تو وہ آپ کو پہچانتا ہی نہیں. جب بار بار دیں گے تو وہ پہچاننے بھی لگتا ہے. پھر ہم لوگوں کی جو حیثیت ہے وہ ایک بھک منگے کی ہے، فقیر کی ہے. ایک فقیر آیا، آپ نے دیکھا، اور اندر سے پیسے لا کے دے دیے. اب وہ روز آتا ہے تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ پیسے ہی وہاں دروازے کے پاس رکھ دیتے ہیں، وہ روز آتا ہے، پھر اس کو دے دیا کرو. تو ہماری اہمیت فقیر جیسی ہے. اللہ دینے والا ہے، ہم روز اس کا دروازہ بجائیں، روز اس کے سامنے التماس کریں. انشاءاللہ کوئی وجہ نہیں کہ دعا قبول نہ ہو. بالکل حکیم صاحب، ایک چھوٹا سا واقعہ یاد آ گیا کہ ایک بڑھیا نے، حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا شاید یہ واقعہ ہے، کہ انہوں نے کہا کہ مجمع میں بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ مسلسل دعا جو ہے مسلسل دستک کا نام ہے، اور جس طرح دستک دینے سے دروازہ کھل جاتا ہے، اسی طرح مسلسل دعا کرتے رہنے سے اللہ تعالیٰ کی رحمت کے دروازے بھی کھل جاتے ہیں. تو وہیں پر ایک بوڑھی عورت بیٹھی ہوئی تھی، اس نے کہا حسن کیا بولتے ہو، کیا اللہ کی رحمت کے دروازے کبھی بند بھی ہوتے ہیں؟ تمہارے پکارنے میں کمی ہے، وہ شدت، وہ تڑپ پیدا کرو، پھر دیکھو اللہ کی رحمت کیسے جوش میں آتی ہے. تو انشاءاللہ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا حکیم صاحب. ہماری بہن نے جو ہے خاص طور پر گزارش کی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی تمام جائز مرادوں اور تمناؤں کو، ان دونوں بہنوں کی تمناؤں کو پورا کریں انشاءاللہ. پھول جہاں صاحبہ سے مخاطب ہیں، بتائیں بہن سوال کیا ہے؟ السلام علیکم باجی. وعلیکم السلام. جی آپ کو بھی السلام علیکم. باجی مجھے پوچھنا ہے کہ نمک زیتون کا رنگ کیسا ہوتا ہے؟ اور دوسرا سوال ہے، میری بہن گوند مورنگا 2 مہینے سے کھا رہی ہے لیکن کوئی فرق نہیں پڑا ابھی. جی. اور تیسرا سوال گوند سیرا اور نمک زیتون کیا کینسر والے مریض کو دے سکتے ہیں؟ کس مریض کو؟ کینسر والے. ٹھیک ہے جی حکیم صاحب، کیا دیا جا سکتا ہے انہیں؟ ہاں، ضرورت کے تحت دے سکتے ہیں. اور نمک زیتون کا رنگ عام نمک جیسا ہوتا ہے، لیکن ذائقہ نمکین نہیں ہوتا، یہ اس کی پہچان ہے. جیسے آپ کے کچن کے ایک ڈبے میں یا تھیلی میں نمک رکھا رہتا ہے، بالکل ویسا ہی ہوتا ہے، لیکن جب آپ اسے چکھیں گے تو نمکین نہیں ہوتا. اور اکثر لوگ اس کے عوض میں جانے کیا کیا دینے لگتے ہیں. یہ نمک زیتون الگ ٹائپ کا ایک نمک، بالکل نمک ہے لیکن ذائقہ کا فرق ہے. اصلی لیں. گوند مورنگے کے فائدے کے لیے ہمیں 3 سے 5 مہینے انتظار کرنا چاہیے. کسی کو جلدی فائدہ بھی ہوتا ہے، کسی کو دیر میں فائدہ ممکن ہے. جی. اس دوران کے اور کالز ہم تک پہنچے ہیں حکیم صاحب؟ فی الحال کوئی کال یا کوئی سوال میرے پاس ہے نہیں. آپ نے بڑی عمدہ بات کہی کہ اللہ تعالیٰ سے جب بھی مانگو تو
مقدر مانگو. حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا قول بھی ہے کہ اللہ سے جب بھی مانگو تو نصیب مانگو, مقدر مانگو, کیونکہ میں نے بہت سے عقل والے لوگوں کو مقدر والوں کے در پر دیکھا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے ہم نصیب کی یاوری مانگیں تو کیسے طلب کریں؟ دیکھیے میں نے تو جب اللہ سے مانگا تو میں نے گزارا مانگا تھا, اور کیونکہ اللہ تعالیٰ ہے, میں نے کہا تھا کہ میرا گزارا ہونے لگے کسی صورت. اور ہم نہ مانگنا بھی نہیں جانتے, اپنی ضرورت بھی نہیں جانتے, لیکن اللہ تعالیٰ تو سب کچھ جانتا ہے کہ اس کا میں گزارا کروں گا تو میرے پیچھے کئی سو کئی ہزار لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ان کا کیسے ہوگا. تو میں نے گزارا مانگا اور اللہ تعالیٰ نے چھپر پھاڑ دیا. ماشاءاللہ, الحمدللہ. لوگ کہتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے چھپر پھٹ جاتا ہے, کہنا الگ بات ہے, میں نے چھپر پھٹتے ہوئے دیکھا. تو اللہ تعالیٰ سے مختصر ہی مانگے, گزارا ہی مانگنا چاہیے میرے ذاتی طور پر, کیونکہ وہ خود ہی سمجھتا ہے کہ اس کو کتنی ضرورت ہے اور اس کو تو مانگنا بھی نہیں آتا. کبھی کبھی ہم کسی کے ساتھ اس لیے بھی بہت اچھا برتاؤ کرتے ہیں کہ وہ مانگتا اتنا کم ہے. میں گاؤں جاتا ہوں تو ایک دو دماغی بیمار ہیں اور وہ مجھ سے طلب کرتے 10 روپے اور میں انہیں دے دیتا ہوں 100 روپے, کیونکہ وہ کیا کرتے ہیں, مجھے ان کی ایک ادا پسند ہے کہ وہ سیدھا وہ 100 روپے کا کچھ بھی لے کر اور اسی وقت کھانا شروع کر دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کیونکہ عظیم ہے, کریم ہے, سب سمجھنے والا ہے, تو مغفرت زیادہ مانگنی چاہیے, امن مانگنا چاہیے, اپنے ملک کی سلامتی مانگنی چاہیے, اپنے دنیا کی سلامتی مانگنی چاہیے, اور مختصر اور گزارے لائق مانگنا چاہیے, کہ گزارے کا تو شاید اللہ تعالیٰ نے وعدہ بھی کیا ہے اور پورا بھی کر. بالکل. کبھی تک ہاں 2 کالرز اور ہیں. مقصود بھائی سے سب سے پہلے ہم بات کر رہے ہیں. جی بتائیں کیا سوال ہے آپ کا؟ آپ دونوں کو سلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی. جی پہلے تو میرے سوال ہے چھوٹے چھوٹے. ایک تو پہلے حکیم صاحب کا میری اہلیہ کو جو ہے گھٹنے میں بہت تکلیف تھی, وہ حکیم صاحب نے ایس کیئر, آر کیئر, ٹی کیئر اور جیتون کا سرکہ سب دیا, تو اس کو جو ہے اب اللہ کا سے جو ہے بہت آرام. دوسرا صاحب ایک میرے کو ایسیڈیٹی کی بہت پرابلم ہے, تو پہلے آپ نے بتایا تھا سوپ اجوائن, یہ تو میں برابر لے رہا ہوں. وہ آج آپ نے بتایا کہ وہ ہلدی اور اجوائن, وہ ہلدی اور وہ دھنیا اور میتھی بھی نیا چالو کر دو. اور دوسرا جو ہے وہ منہ سوکھتا ہے صاحب, بس ایک یہ اور تکلیف بچی, اور رال نہیں بلتی ہے اس میں. ٹھیک ہے جی حکیم صاحب. دیکھیے وہ نسخہ یوں ہے کہ سونف, سونٹ, جیرا, اجوائن, دھنیا, میتھی, یہ 6 چیزوں کا پاؤڈر بنا لیں اور ایک چٹکی نمک زیتون 2 گلاس پانی ملا کر یہ 1 خوراک یا 2 خوراک پورے دن میں کھایا کریں, کھانے سے پہلے بعد میں یا کبھی بھی. تو اس سے آپ کی رال بھی بنے گی اور موشن بھی ٹھیک سے پاس ہوتا ہے, ایسیڈیٹی بھی کم ہوتی ہے. اور یہ 6-7 امراض پہ یعنی ایسیڈیٹی, قبض, بواسیر, انفیکشنز, چاہے پیشاب میں ہو چاہے پیٹ میں ہو یا لیور میں ہو, اور اسکن کے روگ کے لیے یعنی ہمارے کھجلی جو ہوتی ہے جسم پہ یا دانے یا مہاسے, تقریباً 10 امراض میں کام آتا ہے. آپ اس طرح لیں. اور بہت شکریہ فیڈ بیک دینے کے لیے, آپ کی اہلیہ کو فائدہ مبارک. میرا سلام بولیے. جزاک اللہ. جی تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی. حکیم صاحب کا بہت سارا شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ سب سے بھی اجازت لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.